आतिफ, मैंने तुम्हें पहले ही आगाह कर दिया था कि मुहर्रम की आमद है, अपने आदमियों को अलर्ट रखो, दुश्मन इस मौके पर कोई ना कोई कार्रवाई जरूर करेगा। अब देख लिया ना। सिद्दीकी साहब ने टेलीविजन स्क्रीन की तरफ इशारा किया जिस पर एक इमाम बारगाह में होने वाले जोरदार धमाके के बाद के मनाजिर दिखाए जा रहे थे। हलाकतों की तादाद 20 अफराद से बढ़कर थी, जबकि जख्मी होने वाले उससे भी दर्जन भर ज्यादा थे। सर, मेरे आदमी अलर्ट हैं, मगर तादाद की कमी आड़े आ जाती है। मुझे बहानेबाजी से नफरत है आतिफ, और आप जैसे ऑफिसर से मुझे इस तरह के आर्गूमेंट की तवक्को नहीं थी। सॉरी सर, हम इंशाल्लाह जल्द ही कोई अच्छी खबर आपको सुनाएंगे। देखो आतिफ, तुम एक पढ़े लिखे और ज़हीन ऑफिसर हो। जासूसी की तारीख कितनी पुरानी है, इससे खूब वाकिफ हो। इंसान ने अपने हम नस्ल इंसानों को किस तरह वहशत और बर्बरियत का निशाना बनाया, इससे दुनिया की तारीख भरी पड़ी है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ जूं जूं तहसीब इंसानी ने इर्तका की मनाजिल तय की, वो इंसानी वहशत जो कभी मैदान जंग में आमने सामने की लड़ाई में जाहिर हुआ करती, वो गायब होगी और उसकी जगह ऐसी दरिंदगी वजूद में आई जो पहले से कई गुना बढ़ी हुई है। क्योंकि पहले उस दरिंदगी का निशाना गो औरतें और बच्चे भी बनते थे, मगर बहुत कम, जबकि आज तो उस बर्बरियत से अस्पताल, इबादत गाहें और स्कूलों मदरसे से भी महफूज नहीं रही। हमारा मुल्क बहुत से ममालिक की नज़र में कांटे की तरह खटक रहा है। बकौल शायर, कांटे की तरह हूँ मैं रकीबों की नज़र में, रहते हैं मेरी घात में 6-7 मुसलसल, और उनमें से हर एक की कोशिश है कि इस मुल्क में इंतशार, अफरा तफरी, बदनज़मी, लाकानूनियत और दहशत फैलाई जाए। अवाम का एतमाद अपने मुहावजों से मुल्क के लिए जाने कुर्बान करने वालों पर से उठा दिया जाए। उन्हें लुटेरों और मुल्क की हिफाजत करने वालों के बीच फ़र्क महसूस ना हो सके, लेकिन हमने इंशाल्लाह इस एतमाद को बहाल करना है। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हमारा हमसाया मुल्क है, जिसमें आज भी एक ऐसी कौम आबाद है जिसने करीबन 2400 साल अपने सियासी देवता चांकिया उस कोटलिया से मकरो फरेबकारी, वहशत और बर्बरियत का जो सबक पड़ा था, वो आज भी उसे अपना जुज़्व ईमान बनाए हुए हैं। नंबर 1, मौरखीन उसकी पैदाइश 4वीं सदी कबल मसीह निस्फ अव्वल बतलाते हैं। ये पाकिस्तान के अजीम शहर टेक्सला में पैदा हुआ था, जो मुख्तलिफ तहजीबों और बादशाहतों का मस्कन रहा है। कोटलिया ज़ात का बरहमन था, लेकिन बहुत ज़्यादा बदसूरत था, और अपनी बदसूरती पर उसने इल्म और दानिश का पर्दा डाले रखा। उसने 150 अब्वाब पर मुश्तमिल अर्थ शास्त्र नामी किताब उस वक्त के राजा की रहनुमाई के लिए लिखी। उस ज़ख़ीम तारीख़ी दस्तावेज़ में उसने अपने हमसाए को बर्बाद करने, दुश्मन के खिलाफ खुफिया रेशा दवानियाँ करने, हमसाया रियासत के अमन व अमान को तहबाला करने, दुश्मन मुल्क में बीमारियां फैलाने, जहर खुरानी, धोखा दही, अफवाह साजी, गर्ज, तमाम गैर इंसानी और गैर इखलाकी मुजरिमाना अफ़ाल बाद तफसील दर्ज किए हैं, और राजा को बतलाया कि उन गैर इंसानी, गैर इखलाकी, गैर मजहबी और गैर कानूनी तरीक़ों पर अमल करके ही वो अपनी बादशाहत बरकरार रख सकता है। अगरचे जासूस और जासूसी निज़ाम इतने ही कदीम है जितनी तारीख इंसानी और नज़ाई सूरत हाल में उसका अवलीन मंदरज किरदार चीन के अस्करी मुफ़क्किर सोनजो ने अपनी किताब 150 आर्ट ऑफ वार कबल मसीह में लिखी गई। उस मशहूर ज़माना किताब के बाद निज़ाम रियासत में इंटेलिजेंस और जासूसी की ज़रूरत तो अहमियत के लिए जिस किताब ने शोहरत दवाम हासिल की, वो दुश्मनों गप्ता कोटलिया उर्फ चांकिया की अर्थशास्त्र है। कोटलिया उर्फ चांकिया के लफ्ज़ी मायनी मक्कार हैं। कदीब हिंदौर तहजीब की किताब कादम्बर का मुसन्निफ बाना अर्थशास्त्र से मुतल्लिक लिखता है। कोटलिया की किताब ऐसी सियासत की तालीम देती है जो बेरहमी जुल्म की अलमबरदार है, और जिसमें हुकूमत के वज़रा को धोखादही की तालीम दी जाती है, जिसके मशीर दौलत समेटने में मसरूफ़ हैं, और जिस किताब में मोहब्बत के रिश्ते खून रेजी में बदल जाते हैं। तारिक इस्माइल सागिर। उनके बाद यहूद व नसारा हैं। उनकी निगाहों में पाकिस्तान की हैसियत इस्लाम के एक किले की सी है, और इस्लाम दुश्मनी के सबब पाकिस्तान उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा। और फिर खुशकिस्मती से हम दुनिया के उन 8 ममालिक अमेरिका, चीन, इंडिया, फ्रांस, इंग्लैंड, पाकिस्तान, रूस, शमाली कोरिया, और ये वो 8 एटमी पावर ममालिक हैं जो एटमी तजर्बा कर चुके हैं, उनमें शामिल हैं जिन्हें एटमी पावर होने का एजाज़ हासिल है। सिद्दीकी साहब एक लम्हे के लिए सांस लेने के लिए रुका और दोबारा गोया हुआ। बहरहाल इन तमाम ममालिक की खुफिया एजेंसियों के मुकाबिल हम तन्हा हैं। अगर इसी तरह वसाइल का रोना रोते रहे, तादाद की कमी का गिला करते रहे, तो फिर तो गए काम से।
یاد رکھو ان تمام مشکلات اور رکاوٹوں کے باوجود ہم نے ہار نہیں ماننی، انہیں منمانی نہیں کرنے دینی۔ کوئی 11، کوئی CIA 2، کوئی خفیہ فریمیسن 3، کوئی موساد 4، کوئی FBI 5 اور کوئی KGB 6۔ انشاءاللہ ہماری CIA 7 اور ISI 8 کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ کیا تم اپنے جوانوں کو ان سے کم پاتے ہو؟ RA-1 انڈیا کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسی، CIA 2 امریکی انٹیلیجنس، یہودیوں کی عالمی تنظیم جس کی سرگرمیاں عام طور پر سربستہ راز رہتی ہیں۔ یہ واحد تنظیم ہے جس کے ذریعے دنیا بھر کے یہودی آپس میں خفیہ روابط رکھتے ہیں، اور یہ دنیا کی قدیم ترین تنظیم ہے۔ موساد دنیا کی سب سے زیادہ شفاف اور فعال خفیہ یہودی ایجنسی موساد ہے۔ اس کا مکمل نام دی انسٹیٹیوٹ آف انٹیلیجنس ہے۔ یہ امریکی، روسی اور برطانوی خفیہ اداروں سے زیادہ فعال ہے۔ FBI یہ امریکہ کی خفیہ انٹیلیجنس پولیس کا نام ہے۔ 1908 میں عمل میں آیا اور FBI کا مخفف ہے۔ KGB 6 یہ روس کی خفیہ ایجنسی ہے۔ C-17 یہ پاکستان کی وہ تنظیم ہے جو وطن دشمنوں کے خلاف کاؤنٹر کارروائی کرتے ہیں، اور کاؤنٹر انٹیلیجنس کا مخفف ہے CI کا۔ ISI انٹر سروس انٹیلیجنس پاکستان کی خفیہ ایجنسی جو ملک کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ نہیں سر عاطف، مجھے خالی خلی تسلی نہیں چاہیے، گفتار کے غاری نہیں کردار کے غازی چاہیے۔ سر انشاءاللہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ گڈ۔ دوسری بات یہ کہ اب نمبر کسی سنی مسجد کا ہے، کیونکہ محرم کی آمد تک دشمن شیعہ سنی فسادات کے لیے زمین ہموار کرنے کی کوشش کرے گا، اس لیے اپنے آدمیوں کا زیادہ دھیان سنیوں کی مساجد کی طرف ہونا چاہیے، اور ان میں بھی خصوصاً ان مساجد پر زیادہ نظر رکھنی ہے جن کی انتظامیہ کے شیعہ مسلک کے ساتھ کھلے اختلاف ہیں۔ میری مراد عاشقان صحابہ گروپ سے ہے۔ میں سمجھ گیا سر، ایسے ہی ہوگا۔ باقی بدرالدین صاحب نے تیری اورنگزیب کلر کو چھوڑنے کی تجویز کو بہت سراہا ہے، شاید چند دنوں تک وہ تم سے بالمشافہ ملاقات بھی کر لے۔ یہ میرے لیے فخر کی بات ہوگی سر۔ اورنگزیب کی طرف سے کوئی رپورٹ ملی؟ جی سر، فی الحال کسی نے بھی اس سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی، البتہ وہ چوکنا ہے اور آہستہ آہستہ اس نے اپنے حلقہ احباب بھی وسیع کرنا شروع کر دیا ہے، خصوصاً مشکوک افراد اس کا ٹارگٹ ہیں۔ ٹھیک ہے، جیسے اس کی جانب سے کوئی مثبت رپورٹ ملے مجھے فی الفور اطلاع کرنی ہے۔ اوکے سر، کہہ کر عاطف وہاں سے باہر نکل آیا۔ گڈ مارننگ ایوری بڈی۔ کلاس روم نما کمرے میں 3 پیس سوٹ پہنے ایک پروفیسر نما آدمی داخل ہوا۔ اس نے آنکھوں پر سنہرے فریم کا چشمہ لگایا ہوا تھا، اس کے بال سلیقے سے جمے ہوئے تھے جنہیں کنگھی کرنے سے پہلے تیل سے خوب چپڑا گیا تھا۔ ہاتھ میں پکڑی خوبصورت نقش و نگار سے مزین لکڑی کی اسٹک اس کے عمر رسیدہ ہونے کی نشانی تھی، جبکہ اس کے چلنے کے انداز سے ظاہر ہو رہا تھا کہ اسے اس اسٹک کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی۔ کمرے میں بیٹھے افراد کی تعداد 20 کے قریب تھی، جن میں زیادہ تر نوجوان تھے، البتہ 2-3 پختہ عمر کے بھی نظر آ رہے تھے۔ نوارد کو تعظیم دینے کے لیے تمام کھڑے ہو گئے۔ پلیز بیٹھیں، وہ نرم لہجے میں بولا، اور تمام خاموشی سے اپنی نشستوں پر براجمان ہو گئی۔ کلاس میں آپ لوگوں کا پہلا دن ہے، تو میرے خیال میں سب سے پہلے رسمی سا تعارف ہو جائے۔ میرا نام AK ہے۔ شاید یہ کچھ عجیب سا لگے، مگر در حقیقت میں نے بہت سوچ سمجھ کر اس نام کا انتخاب کیا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی میرے نام سے میرے مذہب کو اخذ کرتا رہے۔ مذہب کی اپنی حیثیت ہے، مگر میری سوچ کی پرواز ذرا بلند ہے۔ میں صرف انسانیت پر یقین رکھتا ہوں، کیونکہ میرے فلسفے کے مطابق یہ ضروری نہیں کہ اچھے اعمال، اچھے اخلاق، ہمدردی، انسانیت کی خدمت کسی ایک مذہب سے تعلق رکھتی ہو۔ کوئی بھی عقیدہ، کوئی بھی مسلک، کوئی بھی مذہب اپنا کریا دعویٰ کرنا کہ ایسا کرنے والا خدا کا پسندیدہ بنتا ہے، یہ بات محض جھوٹ و وابتر تو ہو سکتی ہے، سچ سے اس کا کوئی واسطہ نہیں۔ بہرحال یہ باتیں وقتاً فوقتاً ہوتی رہیں گی۔ ویسے بھی یہ میرا نقطۂ نظر ہے، اور میں ہر آدمی کے نقطۂ نظر کو قابل احترام سمجھتا ہوں۔ کسی پر اپنے خیالات مسلط کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا۔ اب آپ نمبر سے اپنا تعارف کراتے جائیں، جو ذاتی نام، اقامتی شہر کے نام اور تعلیم پر مشتمل ہو۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی پہلی رو میں دائیں طرف بیٹھا ہوا پہلا لڑکا کھڑا ہوا۔ میرا نام عبداللہ ہے، پشاور کا رہائشی ہوں، تعلیمی درجہ MBA۔ اس کے ساتھ والا کھڑے ہوتے ہوئے بولا،
अहमद नवाज रावलपिंडी MSc। अगला उठा अकरम कोयटा। सारे बारी बारी अपना तारुफ करवाते गए। तारुफ तो मुकम्मल हुआ, आप लोगों के मुतल्लिक मजीद आहिस्ता आहिस्ता मालूम होता रहेगा। हमारे पास 15 माह का मुख्तसर सा टाइम है और इस दौरान आप लोगों को बहुत से अनूम फ़नून से वाक़फियत दिलाना मकसूद है, मगर ये बेल तभी मुंठे चढ़ेगी जब आप लोग मुकम्मल शौक, दिलचस्पी और दिलजमी से ये काम सीखने की कोशिश करोगे। अगर अब तक किसी का जहन इस ट्रेनिंग से मुत्तफिक नहीं हो सका हो और वो हमें ज्वाइन ना करना चाहता हो तो बता सकता है, हम बसर शुक्रिया और एहतराम उसे वापस पहुंचा देंगे। है कोई? कहते हुए एक ने हाजरीन पर तायरा निगाह दौड़ाई, मगर तमाम खामोशी से अपनी जगह बैठे रहे। गुड। एक लम्हे की खामोशी के बाद उसने सिलसिला कराम जारी रखा। यूं भी इस सिखलाई में सरासर आप लोगों का ज़ाती फ़ायदा है। मैं खुद तनख्वाहदार मुलाजिम हूँ। असल इंसानियत के दोस्त तो वो हैं जिनकी मेहनत और सरमाए से ये अजीम काम शुरू हो सका है। याद रखना, बिगड़े माशरे को सुधारने के लिए, मुल्क में इनकलाब लाने के लिए, अदल इंसाफ का बोलबाला करने के लिए अपने वक्त, दौलत और जान की कुर्बानी देना ही सबसे बड़ी इंसानियत की खिदमत, सबसे बड़ा जिहाद और सबसे बड़ी कुर्बानी है। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं सर, हाजरीन में से चंद आदमी जोर से बोले जबकि बाकी खामोश बैठे रहे। क्या बाकी इस बात से इत्तफाक नहीं करते? इत्तफाक तो करते हैं, मगर सर इंसानियत भी तो मजहब ही सिखाता है ना। जवाब देने वाला अब्दुल्ला था। गुड, बहुत खूब। अब्दुल्ला नाम बताया था ना आपने? एक का लहजा तहसीन आमेज था। जी सर। तो अब्दुल्ला कौन सा मजहब इंसानियत सिखलाता है? बल्कि सॉरी, मैं कुछ गलत बोल गया हूँ। यूँ कहना मुनासिब होगा कि कौन सा मजहब इंसानियत नहीं सिखलाता। अब्दुल्ला जवाबन बोला, इस बारे में कुछ नहीं कह सकता सर, इसी वजह से तो मैंने सवाल बदला था। एके ने हंसते हुए कहा, वरना मेरे पहले सवाल का आपने सीधा साधा जवाब देना था कि इस्लाम। और यही सवाल अगर किसी हिंदू, ईसाई, सिख, बुद्ध मत या यहूदी से पूछा जाए तो वो अपने मजहब का नाम लेगा। तो इससे साबित क्या हुआ? यही ना कि हर मजहब इंसानियत की अच्छाई की और नेकी की तालीम देता है। इस लिहाज से तो किसी भी मजहब के मानने वालों को दूसरे मज़ाहिब पर फोकियत हासिल ना हुई ना। हम तो उसे अच्छा समझेंगे जो इंसानियत की खिदमत करता हो। अब वो मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, पारसी है या कुछ भी है, अपने लिए है। हमारे लिए तो उसकी इंसानियत, उसका लोगों के साथ नेक सलूक ही फायदेमंद होगा। इसका मतलब है अपने मजहबी अहकामात की वजह आवरी फजूल ठहरी। अब्दुल्ला का लहजा हल्की सी तलखी लिए हुए था। ये मैंने कब कहा है? एक के लहजे की नरमी में फ़र्क नहीं आया था। मेरी निगाह में हर मजहब काबिल एहतराम है और हर मजहब के मानने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी मजहबी तालीमात पर अमल पैरा हों। लेकिन इस ज़मन में किसी मजहब को ये हक हासिल नहीं कि वो सोच को खुद को सच्चा समझते हुए बाकी तमाम मज़ाहिब को एक कलम मुस्तरद कर दे। बल्कि मैं दलील से साबित कर सकता हूँ कि आप कई जगहों पर अपने मजहब की तरफदारी के बजाय इंसानियत की तरफ झुकाव महसूस करेंगे। मसलन ये कि आपके मोहल्ले में दुकानदार है, एक हिंदू एक मुस्लिम की दुकान पर घी 50 रुपये किलो बिकता है और हिंदू की दुकान पर 45 रुपये किलो। आप कहाँ से घी खरीदना पसंद करेंगे? हिंदू से ना, क्योंकि वो ज़्यादा ईमानदार और लोगों का हमदर्द है। हालांकि हम मजहब होने की वजह से आपको मुसलमान से ख़रीदना चाहिए। इस तरह अगर कीमतें उसके बरक्स हों, यानी मुस्लिम के यहाँ 45 और हिंदू के यहाँ 50, तो एक हिंदू मुस्लिम दुकानदार से ख़रीदारी को पसंद करेगा। तो क्या मैं ये कहने में हक बजानिब हूँ कि चंद टकों के लिए आदमी अपने हम मजहब को छोड़ देता है? उसका जवाब नफ़ी में है, क्योंकि हिंदू हो या मुस्लिम, हर दो ने इंसानियत का खैर मुकद्दम किया। मैं एक छोटी सी मिसाल और दूंगा कि अगर आपके सामने कोई चीज़ जैसे टेप रिकॉर्ड, टीवी या घड़ी वगैरह लाई जाए। एक टेप रिकॉर्ड की कीमत 1000 रुपये हो जो पाकिस्तान का बना हुआ हो, दूसरे टेप रिकॉर्ड की कीमत 2000 रुपये हो जो मेड इन जापान हो, आप कौन सा टेप रिकॉर्डर खरीदेंगे? जापान वाला ना। किस लिए? क्योंकि पायदार है। जापान की चीज़ें पाकिस्तान के मुकाबले में पायदार होती हैं और हर आदमी चाहता है कि जो चीज़ खरीदे एक दफ़ा ही खरीदे। हालांकि पाकिस्तान मुसलमान मुल्क है और जापान बकौल आपके काफिर। तो क्या वजह है एक मुसलमान मुल्क की चीज़ पर काफिर मुल्क की चीज़ को तरजीह देना? मैं जिससे भी पूछूं वो बिला तकल्लुफ कह देगा पायदारी। एक जापानी कंपनी ने अपनी मसनूआत में ज़्यादा ईमानदारी का मुजाहरा करते हुए अच्छा माल लगाया और हर खास व आम के लिए उसका माल पसंद ठहराया। क्या मैं अपनी बात की वजाहत सही तरीके से कर सका हूँ? जी जनाब। इस मर्तबा तमाम बेक आवाज़ बोले थे। गुड।
باقی جہاں تک تعلق ہے اسلام کا تو اسلام بہت اچھا اور بہت اعلیٰ دین ہے، مگر افسوس کہ پاکستان میں اس کا رسمی سا نام ہی باقی ہے۔ عمومی طور پر اس کی تعلیمات کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں۔ اب آپ میں کافی لوگوں کا یہ خیال ہوگا کہ پاکستان میں بھی نمازیں پڑھی جاتی ہیں، روزوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، حج کے لیے بے دریغ لاکھوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں، زکوٰۃ دینے والے کافی ہیں، تو کیا اچھے مسلمان ہونے کی یہی نشانی ہے؟ یہ تو ہر بندے کا ذاتی فعل ہے، ذاتی نفع ہے۔ مزہ تو تب ہے کہ ایک حج پر جانے والا بجائے حج پر جانے کے، بجائے مکہ و مدینہ کے سیر سپاٹے کے، وہ رقم ان غریبوں کو دے دے جن کے گھر کھانے کو کچھ نہیں۔ مگر ایسا کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ اپنی ذات پر رقم خرچ کرنا آسان ہے، دوسروں پر خرچ کرنا ازحد مشکل۔ پھر عدل و انصاف کا یہ عالم ہے کہ اگر آپ میں سے ہر آدمی کی مکمل داستان سنی جائے تو شاید 15 ماہ انہی دکھ بیتیوں کو سننے میں گزر جائے۔ کوئی پولیس کے ظلم و ستم کا نشانہ بنا ہوا ہے، کوئی چودھری ملک یا وڈیرے کا ڈسا ہوا ہے، کس پر ناظم، ایم پی اے، ایم این اے کی نظر کرم ہوئی ہوگی، اور کوئی ہماری انصاف پسند عدالتوں کے ہاتھوں اس انجام کو پہنچا ہوگا، تو کیا ان سب کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا جہاد نہیں ہے، انسانیت کی خدمت نہیں ہے؟ ہم کب تک ظلم سہتے رہیں گے؟ کب تک کسی مسیحا کے انتظار میں اپنی جائز خواہشات کو قربان کرتے رہیں گے؟ کب تک اپنے دلوں کو اچھا مسلمان ہونے کی جھوٹی تسلی دیتے رہیں گے؟ کب تک؟ آخر کب تک؟ ہمیں اس ناانصافی، اس ظلم، اس جبر کے خلاف آواز بلند کرنی پڑے گی، اس کے خلاف صف آرائی کرنی پڑے گی، اس کے خلاف ڈٹنا پڑے گا۔ بقول شاعر: ایسے دستور کو صبح بے نور کو، میں نہیں جانتا میں نہیں مانتا، دیپ جس کا محلات میں ہی جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کے چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو، میں نہیں جانتا میں نہیں مانتا۔ پھول شاخوں پہ کھلنے لگے تم کہو، چاک سینوں کے سلنے لگے تم کہو، جام رندوں کو ملنے لگے تم کہو، اس کھلے جھوٹ کو، ذہن کی لوٹ کو، میں نہیں مانتا میں نہیں جانتا۔ میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، جہل کی بات کو، ظلم کی رات کو، میں نہیں جانتا میں نہیں مانتا۔ تم نے لوٹا ہے صدیوں ہمارا سکون، اب نہ ہم پہ چلے گا تمہارا فسون، چارہ گر تم میں کس طرح یہ کہوں، تم نہیں چارہ گر کوئی مانے مگر، میں نہیں جانتا میں نہیں مانتا۔ ایسے دستور کو صبح بے نور کو، اور ہمیں نے گردش دوراں کا رخ بدلنا ہے، ہمارے ساتھ وہ آئے جو سر اٹھا کے چلے۔ ایک ایک کی آواز میں بڑا ترنم اور سوز تھا، تمام کے دل عجیب قسم کے جذبات سے بھر کے تھے، ایسے جذبات جن میں کچھ کر گزرنے کی خواہش، کچھ کھو دینے کا حوصلہ اور کچھ پا لینے کا عزم ہو۔ کیا آپ لوگ اس نیک مقصد میں میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں؟ یس سر، ہم تیار ہیں، تمام کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ اوکے، میرے پاس 5 منٹ مزید ہیں، اس کے بعد پیریڈ ختم ہو جائے گا، اور ان 5 منٹوں میں آپ کو ٹریننگ کے بارے میں تھوڑا سا بریف کر دوں۔ کل سے آپ کا پہلا پیریڈ صبح 5 بجے شروع ہو جایا کرے گا، جو کہ 5 سے 6 بجے تک جاری رہے گا۔ اس پیریڈ میں عام پی ٹی فزیکل ٹریننگ کرائی جائے گی، اس کے بعد 6 سے 7 بجے تک ناشتے کی بریک ہوگی، 7 سے 8 بجے آپ لوگوں کو میرے ساتھ رہنا ہوگا، اور یہ پیریڈ صرف گپ شپ کا ہوگا۔ 8 سے 10 بجے تک آپ لوگوں کو تمام قسم کے ہتھیاروں کے متعلق سکھلائی دی جائے گی تاکہ آپ ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کر سکیں۔ 10 سے 11 بجے تک آپ کو چائے کی بریک دی جائے گی۔ اس مقصد کے لیے اس عمارت میں، جسے ہم یونیورسٹی کہتے ہیں، کیفیٹیریا بنا ہوا ہے، جہاں آپ لوگوں کو ہلکی پھلکی غذا فراہم کی جائے گی۔ آپ لوگ وہاں سے بغیر کسی ادائیگی کے ہر چیز لے سکتے ہو۔ کیفے والے کو صرف ایک رسید آپ نے سائن کر کے دے دینی ہے، اور یہ بات بھی شاید آپ لوگوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہو کہ اس یونیورسٹی میں باقاعدہ کلاسیں چلتی ہیں، البتہ خصوصی کلاس صرف آپ لوگوں کی ہے، باقی سارے مقامی لوگ ہیں، انہوں نے داخلہ اس وجہ سے دیا گیا ہے تاکہ ہمارے اصل کام پر پردہ پڑا رہے، ورنہ شاید انڈین حکومت کو بھی ہمارا وجود برداشت نہ ہو۔ 11 سے 1 بجے تک آپ کو خالی ہاتھ لڑائی کے مختلف داؤ پیچ اور طریقے سکھلائے جائیں گے۔ 1 سے 4 بجے تک دن کے کھانے اور آرام کے لیے بریک ہوگی، 4 سے 6 بجے تک گیمیں ہوں گی، 6 سے 8 بجے تک ریسٹ، اور پھر رات 8 بجے سے 9 بجے تک 1 گھنٹہ اسٹڈی پیریڈ ہوگا۔ رات کا کھانا 10 بجے کھایا جائے گا، اور اس کے بعد صبح 5 بجے تک سونے کا ٹائم۔ ہفتے کی شام اور اتوار کا دن آپ کا مکمل آرام ہوگا۔ اس سارے ٹائم ٹیبل کے بارے میں کسی کو کوئی اعتراض یا مشورہ؟ مگر تمام خاموش رہے۔ اگر کوئی مشورہ نہیں تو پھر 8 بجنے میں 1 منٹ رہتا ہے، کلاس روم سے باہر ویپن انسٹرکٹر آپ کے انتظار میں کھڑے ہیں۔
वेपन इंस्ट्रक्टरों ने उन्हें 2 ग्रुपों में तकसीम कर दिया और हर ग्रुप में 10-10 आदमी थे। दोनों ग्रुपों को एक दूसरे से अलहदा लकड़ी की एक बड़ी सी टेबल के पीछे खड़ा कर दिया गया। आप लोगों में कोई ऐसा बंदा है जो इससे पहले किसी हथियार से वाकफियत रखता हो? जी सर, 3 आदमियों ने हाथ खड़े कर दिए। वो अब्दुल्ला, रहीम और फखर जमान थे और तीनों पठान थे। कौन कौन से हथियार से वाकफियत रखते हो? क्लाशनकोव, 12 बोर, 8mm और 303। अब्दुल्ला ने जवाब दिया। गुड, और आप दोनों? इस मरतबा इंस्ट्रक्टर का रुए सुखन रहीम और फखर जमान की तरफ था। क्लाशनकोव सर, दोनों बेजुबान बोले। ओके, तो आज हम भी अपने सबक की इब्तिदा क्लाशनकोव से करते हैं। ये कहकर इंस्ट्रक्टर ने टेबल के नीचे पड़ा हुआ बड़ा सा बॉक्स खोला और उसमें से चंद गन्ने निकालकर टेबल पर सजा दी। ये एक रूसी साइंसदान मिखाइल क्लाशनकोव की इजाद है और उसी के नाम की निस्बत से इसे क्लाशनकोव कहा जाता है। AK-47 और मशीन गन भी उसी हथियार के नाम है। उसे पाकिस्तान और इंडियन आर्मी में शॉर्ट मशीन गन कहा जाता है। इसकी बहुत ज़्यादा किस्में हैं, जिनमें से चंद एक आपके सामने पड़ी हैं। ये वो हथियार है कि पहली दफ़ा बनने के बाद से लेकर आज तक हर दिल अजीज चला आ रहा है और बहुत ज़्यादा ममालिक इसे बना रहे हैं। इसे खोलने के लिए सबसे पहले उसकी मैगजीन को ये कैच दबा कर उससे अलहदा करें। वेपन इंस्ट्रक्टर ने उन्हें मैगजीन कैच दिखाकर मैगजीन को गन से अलहदा किया। गन की तरह उसके साथ मैगजीनें भी मुख्तलिफ इक़साम की मिलती हैं। जैसे आप देख सकते हैं, ये सबसे छोटी मैगजीन है। इंस्ट्रक्टर ने उनकी आंखों के सामने एक मैगजीन लहराई। इसमें 30 राउंड आते हैं, जबकि इसके अंदर 40 राउंड आते हैं। वो एक दूसरी मैगजीन उठाते हुए बोला और फिर उसे भी वापस रखकर उसने गोल मैगजीन की तरफ हाथ बढ़ाया और इस मैगजीन में 75 राउंड आते हैं। मैगजीन में राउंड भरने के लिए आप राउंड को मैगजीन के दोनों किनारों के दरमियान रखें, जिन्हें मैगजीन के लिप्स कहा जाता है, और फिर नीचे की तरफ दबाएं, लेकिन ये ख्याल रहे कि बुलेट का रुख उस सिमत में हो। इंस्ट्रक्टर का इशारा मैगजीन की कटी हुई जानिब था। अब राउंड लोड हो गया। इसी तरह बाकी राउंड भी एक एक करके उसमें डालते जाएं। याद रखें कि ये एक फुल ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक हथियार है, यानी इससे आप सिंगल राउंड भी फायर कर सकते हो और ब्रस्ट भी। ऐसा करने के लिए आपको उसके सेफ्टी लेवर को मुनासिब जगह पर सेट करना पड़ेगा। इंस्ट्रक्टर ने गन उठाकर उन्हें सेफ्टी लीवर की मुख्तलिफ पोजीशनें चेक कराई और फिर पूरे 2 घंटे वो उन्हें क्लाशनकोव की मुख्तलिफ इक़साम दिखाकर उनके मुतालिक मालूमात मुंतकिल करता रहा। दरमियान में उसने सिर्फ 5 मिनट की ब्रेक दी थी। 10 बजते ही वो बोला, अभी टी ब्रेक का टाइम हो गया है। मिस्टर कामरान आपको RTD का कार्ड इशू करेगा। उन कार्ड्स की मौजूदगी में कैफेटेरिया और कैंटीन पर आपको मुफ्त सर्विस की सहूलत मैसर होगी। सर, आपका नाम पूछ सकता हूँ? इस्माइल शाह ने झिझकते हुए पूछा। पूछ लो। वो दिल फरेब अंदाज में मुस्कुराया। उसकी बात सुनकर तमाम हंस पड़े थे। तो फिर बता दे सर, इस्माइल भी उसी लहजे में बोला। सिकंदर और इसका काशिफ। सिकंदर ने दूसरे ग्रुप के इंस्ट्रक्टर की तरफ इशारा किया। और मैं कामरान हूँ। सिकंदर की बात खत्म होते ही एक उधेड़ उम्र पावकार सा शख्स बोला। वो जाने का मुझ के करीब आकर खड़ा हो गया। अगले चंद मिनट में कामरान हर आदमी को एक सुर्ख रंग का कार्ड इशू कर चुका था, जिसके दरमियान में एक मखसूस नंबर खुदा हुआ था, जबकि कार्ड की पुष्ट पर किसी नामालूम जुबान के चंद लफ्ज लिखे हुए थे। और फिर कामरान ही तमाम को कैफे में ले गया। वो एक बहुत बड़ा हॉल था। कैफे में दाखिल होते ही तमाम शश्ते रह गए थे, क्योंकि हॉल मुख्तलिफ किस्म के लड़कों और लड़कियों से भरा हुआ था। उन्हें यूं लगा जैसे वो किसी बारौनक बाजार में पहुंच गए हों। पाशा के अंदर दाखिल होते ही कमरे में मौजूद चारों आदमी ताजीमन उठ खड़े हुए। प्लीज तशरीफ रखिए। पाशा नरम सोफे में धंस गया और चारों खामोशी से बैठ गए। विक्रम, 3 दिन बाद जुम्मा है, क्या तुमने मस्जिद का इंतखाब कर लिया है? उनके बैठते ही पाशा ने गुफ्तगू का आगाज किया। महाराज, वर्बली तौर पर तो कर लिया है, अलबत्ता हतमी तौर पर आपने ही डिसाइड करना है। कौन सी मस्जिद मुंतखब की है? सदर बाजार में जो जामिया मस्जिद है। मेरा ख्याल है वो तो किसी खास मसलक की मस्जिद नहीं है। जी महाराज, किसी खास फिरके की तो नहीं, आम सुन्नियों की है। अलबत्ता उस मस्जिद में जुम्मे की नमाज के टाइम रश दूसरी मसाजिद के मुकाबले में ज्यादा होता है। विक्रम, मैं तुझे अच्छा खासा अक्लमंद समझता था। महाराज, कोई मिस्टेक हो गई है क्या? विक्रम गड़बड़ा गया। विक्रम, हमेशा याद रखो कि एक तीर से 2 शिकार किया करो। देखो, उस मस्जिद में धमाका होने का नुकसान वक्त ही होगा कि जितने जख्मी या हलाक होंगे उसी वक्त हो जाएंगे, जबकि हमने उस धमाके से दो रस नताइज
حاصل کرنے ہیں، شیعہ سنی فساد شروع کرانا ہے، اور یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب دھماکہ اس مسجد کے بجائے اشکان صحابہ گروپ کی مسجد میں ہو۔ بالکل مہاراج، بجائے ارشاد فرمایا آپ نے، تو یہ تجھے پہلے سوچنا چاہیے تھا، آئندہ دھیان رکھوں گا۔ بلون، تم خاتم حسین یعنی رام پرساد کی جگہ ترقی پا گئے ہو۔ پاشا وکرم کے ساتھ بیٹھے گھنی مونچھوں لمبوترے چہرے والے آدمی سے مخاطب ہوا۔ تمہیں اپنے ٹاسک کا تو پتا ہوگا، اب تک کیا کچھ کیا اس سلسلے میں؟ بلونت نے گلا کھنکار کر کہا، مہاراج، اورنگزیب کلرک سے رابطہ کرنے سے تو آپ نے خود منع کر دیا تھا، لے دے کے ایک مطلوبی وہاں رہ کے آئے، میں نے اس سے ملاقات کی تھی، اس کا کہنا ہے ہماری مطلوبہ فائل اورنگزیب کی کسٹڈی میں ہے، اگر مطلوب کو درمیان میں رکھا تو وہ ٹھیک ٹھاک کمیشن لینے کی کوشش کرے گا، جبکہ اس کے برعکس اورنگزیب سے رابطہ کیا جائے تو ایک تو رقم کم خرچ ہوگی، دوسری خطرہ بھی اتنا زیادہ نہیں ہوگا۔ بات کو الجھا رہے ہو، اورنگزیب سے رابطے پر خطرہ کس طرح کم ہو جائے گا جبکہ ہمیں خطرہ ہی اسی سے ہے؟ مہاراج، چارج سنبھالتے ہی میں باقاعدگی سے اورنگزیب کی نگرانی کروا رہا ہوں، اگر وہ خفیہ ایجنسیوں کی نظر میں آ گیا ہوتا تو یا تو اس پر نظر رکھی جا رہی ہوتی یا پھر اسے گرفتار کر لیا جاتا، جبکہ ان دونوں باتوں میں سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ تیسری بات یہ بھی ممکن ہے کہ اورنگزیب خود ہی ایجنسی کا بندہ ہو، لیکن یہ بھی اس وجہ سے قابل قبول نہیں کہ ایسا ہونے کی صورت میں وہ پہلی ڈیل میں انجانی رام پرساد کو گرفتار کروا دیتا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب آخری بات یہ ہو سکتی ہے کہ پہلے تو اورنگزیب کا خفیہ ایجنسی سے کوئی تعلق نہ ہو اور آج کل اس نے ان کے لیے کام کرنا شروع کر دیا ہو، یہ بھی اس وجہ سے صحیح نہیں کہ ایک دم بغیر کسی وجہ کے وہ ان کے لیے کام کیوں کرنے لگا۔ اگر ایجنسی نے اسے گرفتار کیا تھا اور جان کے خوف سے اس نے یہ حامی بھری تو یہ بھی دو وجہ سے ناممکن ہے۔ پہلی وجہ کہ اورنگزیب مطلوب کے بارے میں جانتا ہے اور اس سے اس بارے میں اگلوانا ایجنسی کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، تو جب ایجنسی کو ایک نئے بندے کے متعلق معلوم ہو گیا تو اسے زندہ رکھنے کا کیا مطلب؟ دوسرے، اگر ایسا ہوا ہوتا تو اورنگزیب اپنی غلط حرکات سے لازماً رک جاتا، مگر پتہ یہ چلا ہے کہ اس کے اندر اب تک ایسی کوئی تبدیلی نوٹ نہیں کی گئی، اور اگر میرا یہ تجزیہ درست ہے تو پھر بغیر کسی واسطے کے ڈیل کرنے میں خطرہ اور خرچہ دونوں کم ہوتے ہیں۔ شاباش بلونت، مرزا تحسین آمیز لہجے میں بولا، تمہارا تجزیہ کافی حد تک درست ہے، لیکن اس میں ایک دو باتیں قابل توجہ ہیں۔ خفیہ ایجنسی کے آدمی رام پرساد کی نگرانی کرتے پائے گئے اور اسی دن جب اس نے اورنگزیب سے ملاقات کی تھی، اس لیے ہم اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتے، اور خفیہ ایجنسی کا طریقہ کار بھی کچھ عجیب سا ہے۔ وہ برسوں ایک بندے کی نگرانی کرتے رہتے ہیں، اور جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ آپ کے بندوں کو کوئی بھی اس کی نگرانی کرتا نظر نہیں آیا، تو بھائی وہ خفیہ ایجنسی کے بندے ہیں، ہر ایرا غیرہ انہیں نہیں تاڑ سکتا، اور سب سے بڑھ کر اگر واقعی اورنگزیب کی نگرانی نہیں ہو رہی تب بھی میں اس سے ڈیل کرنے کا رسک نہیں لے سکتا۔ تم نہیں جانتے یہ CI اور ISI کا کیا بلا ہے، یہ موزے جس کے پیچھے پڑ جائیں اسے پاتال کی گہرائیوں میں بھی نہیں چھوڑتے۔ باقی جہاں تک خرچے کا تعلق ہے اس کی فکر مت کرو، وہ ہم انہی سے نکالیں گے، کیوں مسٹر سدھیر؟ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ پاشا کا مخاطب تیسرا آدمی تھا۔ نہیں مہاراج، آپ بالکل صحیح ارشاد فرما رہے ہیں۔ تو پھر بلونت کو بتاؤ کہ خرچہ کیسے پورا ہوگا؟ 2-3 اغوا برائے تاوان کی وارداتوں سے پورا ہو جائے گا مہاراج۔ ہاں ہاں ہاں، پاشا نے کہکا لگاتے ہوئے زہر اگلا، اسے کہتے ہیں سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی کو بھی ٹھیس نہ پہنچے۔ چندرو، کچھ سمجھ میں آیا؟ جی مہاراج، کافی دیر سے خاموش بیٹھا چندر پال مودبانہ لہجے میں بولا۔ بلونت، تم مطلوب سے ہی سودا بازی کرو، کلرک ہوٹل پر اس سے ملاقات نہیں کرنی، اس کے بجائے کسی دوسرے مقام کا چناؤ کرو اور ٹائم بھی شام کا مقرر کرو، اس کے بعد جو وہ کہتا ہے اس سے مجھے آگاہ کر دینا۔ ٹھیک ہے مہاراج، بلونت مودبانہ لہجے میں بولا، میں کل ہی اس سے ملتا ہوں۔ چندر پال، کوئی کھانے پینے کا بندوبست نہیں کیا؟ بھوجن تیار ہے مہاراج۔ تو چلو پھر باقی باتیں کھانے کی ٹیبل پر ہوں گی، اور وہ تمام ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھ گئے۔ شام کا اخبار ہاکر ایک نئی خبر کے ساتھ تقسیم کرتے نظر آئے۔ APM پارٹی سے تعلق رکھنے والے ایک انسپکٹر نے 3 بے گناہ شہریوں کی سرعام پٹائی کی، ان کا قصور صرف اتنا تھا کہ ان کا تعلق NON سے تھا۔ انسپکٹر، جس کا نام دلشاد امین پتہ چلا ہے، اس سے پہلے بھی اس قسم کی حرکتیں کر چکا ہے۔ خبر کافی طویل اور مرچ مسالے سے لبریز تھی، کو سرکاری سطح پر اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا گیا، مگر عوام میں اس خبر نے ہلچل مچا دی تھی۔ NON جیسی جوشیلی جماعت کے ہزاروں رکن اگلے دن اس تھانے کے باہر جمع تھے جہاں انسپکٹر دلشاد امین نے ان 3 ملزموں کو بند کر رکھا تھا۔ ہنگامی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے انسپکٹر نے دوسرے تھانوں سے امدادی نفری بلا لی تھی، مگر 100-150 پولیس والے ہزاروں کے اس ہجوم کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے تھے۔
لے دے کہ ان کے پاس فائر کرنے کی اضافی سہولت موجود تھی، لیکن اتنے بڑے پیمانے پر گولی چلانے کی اجازت شاید وفاق بھی نہ دے پاتے۔ اس ناگفتہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے سپرنٹینڈنٹ پولیس خود دلشاد امین کے پاس پہنچ گیا۔ دلشاد، یہ سب کیا ہے؟ ایس پی نے فکر مندی سے جوش سے بھرے بیٹھے انسپکٹر سے پوچھا۔ سر، میرے خلاف سازش تیار کی گئی ہے۔ سازش؟ میں سمجھا نہیں۔ جواباً دلشاد امین نے ایک روز پہلے ہونے والی ساری کہانی منون سنا دی۔ عجیب بات ہے، ویسے تمہارے خیال میں ایسا کون کر سکتا ہے؟ یہ میں ان سے اکلوا لوں گا۔ نہیں دلشاد، اب یہ ممکن نہیں رہا۔ تم نے جلوس کی تعداد دیکھی ہے، ان سب کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ان تینوں آدمیوں کو رہا کیا جائے اور تمہارے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے۔ سر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کی رہائی ناممکن ہے۔ دلشاد، ہوش سے کام لو، ایس پی نرمی سے بولا۔ کیونکہ وہ دلشاد کی ایمانداری، صداقت اور صاف گوئی سے خوب واقف تھا، وہ جانتا تھا کہ دلشاد جیسے بندے ہی محکمہ پولیس کے لیے باعث افتخار تھے، مگر اس کے ساتھ وہ مجبور بھی تھا۔ اسے جلدی میں کوئی صحیح فیصلہ کرنا تھا، دلشاد کی بھی ڈھارس بندھانی تھی اور ہجوم بھی منتشر کرنا تھا۔ اب جذباتی ہونے سے کام نہیں چلے گا۔ ان بندوں نے کراچی میں رہنا ہے، ان کے ایڈریس نوٹ کر لو، بعد میں انہیں دکھا دیں گے کہ پولیس سے ٹکر لینے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے۔ سر، اس صرف میری ہی نہیں، پورے محکمے کی بے عزتی ہے۔ دلشاد جذباتی ہو گیا۔ کوئی بے عزتی نہیں ہے، ضرورت کے وقت گدھے کو بھی باپ بنانا پڑتا ہے۔ ابھی ہجوم میں اشتعال پھیلا ہوا ہے، اگر ہم نے ہجوم کو منتشر کرنے کی کوشش کی تو بہت زیادہ جانی نقصان کا اندیشہ ہے۔ کسی مفاد کے حصول کے لیے عارضی پست قدمی کرنے کو شکست نہیں کہا جاتا۔ وہ کیا کہتے ہیں، گہری کھائی عبور کرنے کے چند قدم پیچھے کی طرف لیے جاتے ہیں تاکہ کھائی کو آسانی سے عبور کیا جا سکے، اسے حکمتی عملی کہتے ہیں، اور فی الحال ان تینوں کی رہائی میں ہمارا مفاد ہے۔ ٹھیک ہے سر، جیسا آپ مناسب سمجھے۔ مجھے آپ سے یہی امید تھی۔ ایس پی نے اطمینان بھرا سانس لیا۔ ویسے ان کے ایڈریس تو نوٹ ہو چکے ہیں نا؟ جی سر۔ چلو پھر انہیں ہجوم کے حوالے کریں تاکہ یہ شور شرابہ ختم ہو۔ اس کے علاوہ آپ ہی مہینے کی چھٹی لے لو تاکہ دوبارہ فریش ہو کر ڈیوٹی جوائن کر سکو۔ نہیں سر، چھٹی تو میں نہیں لے سکتا۔ دلشاد نے ایس پی کے ساتھ قدم بڑھائے۔ او یار، پھر وہی ضد۔ ایک تو خان کو اس کی مرضی کے خلاف کسی بات پر رضامند کرنا بھی دنیا کا مشکل ترین کام ہے۔ سر، میرے چھٹی لے لینے کی صورت میں دشمن سمجھے گے کہ میں جان کے خوف سے بھاگ گیا ہوں، تو ایک مہینہ انہیں اسی خوش فہمی میں مبتلا رکھو۔ مگر سر، نو آرگومنٹ، ایس پی نے اسے ٹوکا۔ اس وقت تک وہ حوالات کے سامنے پہنچ چکے تھے۔ دلشاد نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، مگر حوالات میں آڑے تیچھے پڑے قیدیوں پر نگاہ پڑتے ہی اس کے منہ سے بے معنی سے الفاظ نکل کر رہ گئے۔ ایس پی صاحب نے بھی کسی گڑبڑ کی بو سونگھ لی تھی۔ یہ کیا ہے؟ وہ ہکلا کر مستفسر ہوا، مگر دلشاد اسے کیا بتاتا، اس کا اپنا دماغ معاوضہ ہو گیا تھا۔ قیدیوں کے لیٹنے کے انداز سے لگ رہا تھا کہ ان میں زندگی کی رمق باقی نہیں تھی، اور یہ بات ایک بہت بڑے فساد کا پیش خیمہ ثابت ہونے والی تھی۔ فاضل علی خان نے تھانے سے باہر نعرے لگاتے ہجوم کو پرمسرت نظروں سے دیکھا اور پھر گاڑی کی عقبی نشست پر بیٹھے شیر خان سے مخاطب ہوا۔ شیر خان، پتہ کرو قیدیوں کا کیا ہوا۔ جی سیٹھ صاحب، کہہ کر شیر خان موبائل پر کسی کا نمبر ڈائل کرنے لگا اور رابطہ ہوتے ہی مستفسر ہوا۔ شمشیر پارٹی کیسے ہیں؟ کیا؟ دوسری جانب سے جانے کیا کہا گیا کہ اس کی حیرانی بھری آواز گونجی۔ مگر کیسے؟ ٹھہرو میں سیٹھ صاحب کو بتا دوں، کہتے ہوئے وہ فاضل علی سے مخاطب ہوا۔ سیٹھ صاحب، مکرم خان کہہ رہا ہے کہ تینوں قیدی حوالات میں مر گئے ہیں، مگر کیسے؟ فاضل خان کے ہونٹوں پر مکروہ مسکراہٹ ظاہر ہوئی، یوں جیسے وہ اس بات سے پہلے سے واقف ہو۔ پتہ نہیں، یہ تو اس نے نہیں بتایا۔ موبائل دو، ہم خود معلوم کرتے ہیں۔ اور شیر خان نے جلدی سے موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ مکرم خان، ہم بول رہے ہیں۔ سیٹھ صاحب، آپ کی ہدایات کے مطابق تینوں کو زہر آلود مشروب پلا دیا تھا، تینوں ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایک گہرا سانس لے کر وہ مستفسر ہوا۔ سنا ایس پی خود دلشاد امین کے پاس پہنچا ہوا ہے؟ جی سیٹھ صاحب۔ کیا انہیں قیدیوں کی ہلاکت کا علم ہو چکا ہے؟ جی جناب۔ ان کا رد عمل کیا ہے؟ ایس پی صاحب تو بہت پریشان ہے اور انہوں نے انسپکٹر صاحب کو اس غفلت پر سخت سست کہتے ہوئے فوری طور پر اس قتل کا محرک ڈھونڈنے کا حکم دیا ہے۔ اچھا، وقتاً فوقتاً صورتحال سے مطلع کرتے رہنا۔ جی سیٹھ صاحب۔ مکرم خان ایک مرتبہ پھر مؤدبانہ لہجے میں بولا اور فاضل علی نے رابطہ منقطع کرتے ہوئے موبائل شیر خان کی طرف بڑھا دیا۔ تھانے کے سامنے موجود جلوس کی تعداد میں کافی اضافہ ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر تک جلوس کی کارروائی دیکھنے کے بعد فاضل علی اپنی جیب سے موبائل نکال کر کسی کا نمبر ملانے لگا۔ السلام علیکم فاضل صاحب، کیسے ہو؟ فون اٹینڈ کرنے والے کی بھاری آواز سنائی دی۔ وعلیکم السلام گلزماں صاحب، اپنی سنائے، کافی دنوں بلکہ ہفتوں سے غائب ہو۔ سیٹھ صاحب، کیا بتاؤں، آپ کو تو پتہ ہے نا میری مصروفیت کا، بہرحال حکم فرمائیں۔
हुक्म क्या फरमाना है गुलजमान भाई, आपकी याद आई और हमने नंबर डायल कर दिया। बहुत बहुत मेहरबानी सेठ साहब, बस मैं चंद दिनों तक आपके पास चक्कर लगाऊंगा, फिर गपशप होगी। ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं, फाजिल अली ने अपने लहजे में खलूस समोया। वैसे गुलजमान भाई, इंस्पेक्टर दिलशाद अमीन का क्या चक्कर है? इंस्पेक्टर दिलशाद अमीन? गुलजमान के लहजे में हैरत थी। हाँ हाँ, दिलशाद अमीन, ये आपकी पार्टी का बंदा नहीं है? वल्लाह आलम, हो सकता है, बहरहाल मैं उससे ना वाकिफ हूँ। मेरा ख्याल है आजकल हालात हाजरा से बेखबर रहते हो। आप कह सकते हैं। वैसे बात क्या है? बात का तो हमें भी कोई ख़ास इल्म नहीं है। अभी रास्ते में एक थाने के बाहर NON का काफ़ी बड़ा हजूम नज़र आया। इस तफसात पर पता चला कि किसी इंस्पेक्टर दिलशाद अमीन के खिलाफ है जिसका ताल्लुक APM पार्टी से है। उसने NON पार्टी के चंद मुजरिमों को हिरासत में लिया है और इस कानूनी कार्रवाई को NON पार्टी ने अपने एहलकारों के खिलाफ साजिश करार देते हुए थाने का घेराव किया हुआ है। आपकी पार्टी और इंस्पेक्टर करीब की मजम्मत में काफ़ी नारेबाजी हो रही है। हमने तो तफसील मालूम करने के लिए आपको फ़ोन किया था, मगर लगता है आप खुद इससे नाइम हैं। सही कह रहे हैं आप, गुलजमान ने उसकी तायद की। मैं अभी पता कराता हूँ, ये NON वाले यूँ भी डंडे की ज़ुबान समझते हैं। चलो आप मालूम कराएं क्या मामला है। अगर हो सके तो बाद में हमें भी सूरत हाल से आगाह कर दीजिएगा कि हमारी हमदर्दियाँ भी तो MPM के साथ हैं। इज़्ज़त अफजाई का शुक्रिया सेठ साहब, गुलजमान तशक्कुर से बोला और फाजिल खान ने खुदा हाफिज कहते हुए राब्ता मुनक़ते कर दिया। शेरू मोबाइल जेब में रखते हुए वो शेर खान से मुखातिब हुआ। जी सेठ साहब, तुम यहीं पर उतर जाओ, ताज़ा तरीन सूरत हाल से हमें आगाह रखना, और अगर APM पार्टी का कोई जुलूस इधर आ निकले तो पता है ना क्या करना है। जी सेठ साहब। ओके, फिर उतर जाओ। शेर खान की गाड़ी से निकलते ही फाजिल अली ने ड्राइवर को घर की तरफ जाने का हुक्म दिया और सीट से टेक लगाकर आंखें बंद कर लीं। उसके चेहरे पर सुकून और तमानियत के आसार वाज़े महसूस किए जा सकते थे। उनका मंसूबा तवक्को से ज़्यादा कामयाब रहा था। उनके अंदर दाखिल होते ही एक लम्हे के लिए हॉल में खामोशी छा गई, मगर ये सिर्फ एक लम्हे के लिए हुआ और दूसरे ही लम्हे वो कहमा कहमी, हलचल और शोर व गुल दोबारा शुरू हो गया। वो तमाम भी चंद मिनट बाद उस माहौल में सनम हो गए। यार, ये तो किसी तरक्की याफ्ता यूनिवर्सिटी की कैंटीन नजर आ रही है। इस्माइल शाह अपने साथ खड़े अब्दुल्ला से मुखातिब हुआ। अब्दुल्ला ने कहा, यूनिवर्सिटी तो है, फिर भी यार किसी शहर से करीब तो नहीं है ना? क्या पता, हमने कौन सा बाहर घूम फिर कर देखा है। आते वक्त कोई काबिल जिक्र आबादी दिखाई तो नहीं दी थी। आपने नहीं देखी होगी, हमने तो देखी थी। अब्दुल्ला ने मुंह बनाया। उनकी इसी गपशप में ब्रेक का घंटा पूरा हो गया और वो कैफे से बाहर निकल आए। ग्राउंड में नए इंस्ट्रक्टर ट्रैक सूटों में मलबूस उनके मुंतज़िर थे। वो तादाद में 3 थे, मगर इस मरतबा उन्हें ग्रुपों में तकसीम नहीं किया गया और इकट्ठा करके एक इंस्ट्रक्टर ने उनसे बातचीत शुरू कर दी। वो गालबन बाकी दोनों से सीनियर था या फिर गुफ्तगू सलीके से करना जानता था कि असूली तौर पर उसी किस्म के बंदों को नुमाइंदगी का हक दिया जाता है। उसके लहजे में नरमी के साथ एक अजीब किस्म की सख्ती झलक रही थी, जिसे कोई हसास आदमी महसूस कर सकता था। आज आप लोगों की सिखलाई का पहला दिन है, तो सबसे पहली बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो आप लोगों के लिबास से मुतल्लिक है कि इस लिबास में ट्रेनिंग करते हुए आप लोगों को काफ़ी मुश्किलात पेश आएंगी। इसलिए बेहतर यही है कि कल से इस पीरियड के दौरान आप तमाम ट्रैक सूट पहनने की कोशिश करें, और अगर कोई शलवार सूट या पैंट शर्ट में ही ट्रेनिंग करने पर बाजिद हो तो हमारी तरफ से छूट है। इस सबक की तरफ आते हैं। खाली हाथ लड़ने का फन बहुत कदीम है, इतना कदीम जितना कि तारीख़ इंसानी, अलबत्ता वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें जिद्दत, तब्दीली और बेहतरी आती गई। पहले बगैर हथियार की लड़ाई में ताकत का बहुत ज़्यादा अमल दखल होता था, लेकिन आज इसके बरक्स मुख्तलिफ किस्म के दाव पेच की अहमियत है और इन दाव पेचों के नाम पर कई किस्म के फ़नून ईजाद हो गए हैं, जैसे जोडो, कराटे, बॉक्सिंग, रेसलिंग, मार्शल आर्ट, किंग फो, ताई कमांडो और जाने क्या क्या। इन सब अलूम में मुकम्मल महारत हासिल करने के लिए उम्र नो दरकार है। अगर सिर्फ कराटे ही को ले लें तो उसमें ब्लैक बेल्ट हासिल करने के लिए 8 से 10 साल लग जाते हैं और उसके बाद भी ये फन मुकम्मल नहीं होता, क्योंकि इसके बाद भी उसके दर्जात 1 डॉन से लेकर 10 डॉन तक जाते हैं। आपने कराटे के मशहूर खिलाड़ी ब्रूस ली का नाम तो सुना होगा, वो 9 डॉन था। वो एक लम्हा सांस लेने के लिए रुका और फिर उसकी बात जारी रही। हमारे पास आप लोगों को सिखाने के लिए 15 माह का मुख्तसर वक्त है और ये मुख्तसर वक्त किसी भी इल्म में मुकम्मल महारत के लिए बिल्कुल नाकाफ़ी है, लेकिन इस नाकाफ़ी वक्त को हम ज़्यादा मेहनत, शौक़ और सीखने की लगन से कारामद कर सकते हैं। हम आपको इन तमाम फ़नून से मुतारिफ कराने की कोशिश करेंगे। मुख्तसरन यूँ समझ दें कि हम जो कुछ सिखलाएंगे वो इन तमाम फ़नून का मजमूआ होगा।
آپ لوگوں کو ان علوم و فنون میں استعمال ہونے والی اصطلاحات سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ نے فقط یہ سیکھنا ہے کہ ہتھیار کی غیر موجودگی میں مخالف کو کس طرح ناکارہ کر سکتے ہیں، کیسے مخالف کے جسمانی طاقت کو اس کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر کسی ماہر لڑاکے سے ٹکراؤ ہو جائے تو کیسے اپنی جان بچا کر فرار ہو سکتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ جی جناب، تمام بآواز بلند بولے. اوکے، باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے 20 منٹ وارم اپ کے ہوں گے، کیونکہ جب تک آپ کا جسم مناسب گرم نہ ہو جائے کسی بھی قسم کی جسمانی ایکٹیویٹی سے رگ پٹھوں میں ورم آ جانے کا خطرہ ہوتا ہے. آج تو میرا خیال ہے چند لڑکے سپورٹ شوز میں ہیں، کل سے تمام نے سپورٹ شوز لازماً پہننے ہیں. فی الحال جو عام چپلوں میں ہیں وہ اپنے جوتے اتار دیں اور ننگے پاؤں ہو جائیں تاکہ آپ لوگوں کو بھاگ دوڑ میں کوئی دقت نہ ہو. ان تمام لڑکوں نے اپنے جوتے اتار دیے جو سپورٹ شوز کے علاوہ جوتے پہنے ہوئے تھے. 20 منٹ تک ہلکی پھلکی بھاگ دوڑ اور اچھل کود کرانے کے بعد انہیں ایک مرتبہ پھر اکٹھا کر کے لڑائی بھڑائی کے فن کی ابتدائی باتیں بتائی جانے لگیں اور وہ تمام دلچسپی سے یہ سب سیکھنے سمجھنے کی کوشش کرنے لگے. یس، عاطف بول رہا ہوں. اس نے بے صبری سے اورنگزیب کلر کی کال اٹینڈ کی. عاطف بھائی، میں اورنگزیب کلر بات کر رہا ہوں. میں نے پہچان لی ہے دوست، حکم کرو. عاطف بھائی، مطلوب نے آج پھر اسی فائل کا مطالبہ کیا ہے. میں نے رضامندی ظاہر کر دی مگر اس کے باوجود وہ مطلوبہ آدمی کا نام بتانے پر راضی نہیں ہوا. کوئی بات نہیں، تم مطلوب کا موبائل نمبر اور گھر کا ایڈریس مجھے لکھوا دو، باقی ہمارا کام ہے. البتہ فائل اس کے حوالے کرتے وقت مجھے اطلاع ضرور دینی ہے. ٹھیک ہے عاطف بھائی، کہہ کر اس نے مطلوب کا ایڈریس اور فون نمبر نوٹ کرا کے پوچھا. اور کچھ نہیں، بس اپنا خیال رکھنا اور کسی بھی قسم کا خطرہ محسوس کرنے پر مجھے فوراً اطلاع دینی ہے. تھینک یو عاطف بھائی، اورنگزیب ممنونیت سے بولا. نہیں، شکریہ کی کوئی بات نہیں. اب تم بھی ہم میں سے ہو اور اپنوں کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. ٹھیک ہے عاطف بھائی، کل فائل اس کے حوالے کر دوں گا. اگر اس دوران کوئی نئی بات ہوئی تو ضرور آپ کو مطلع کروں گا. اوکے، اللہ حافظ کہہ کر عاطف رابطہ منقطع کر کے دوسرا نمبر ڈائل کرنے لگا. یس سر. عرفان، یہ موبائل نمبر اور ایڈریس نوٹ کرو اور ابھی سے اس نمبر کی تمام کالیں ٹریس کرنی شروع کر دو. یس سر کہہ کر عرفان نے موبائل نمبر اور ایڈریس نوٹ کر لیا. اس سے رابطہ منقطع کر کے عاطف نے ایک اور نمبر ملایا اور یس سر کے جواب میں بولا. حمید، اس ایڈریس پہ چلے جاؤ. مطلوب نام کا کلرک ہے، اس کے نگرانی مکمل احتیاط سے کرنی ہے. اپنے ساتھ ظفر کو بھی لے جانا، کسی بھی قسم کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، بہت حساس معاملہ ہے. آپ بے فکر رہیں سر، اسے حمید کا بااعتماد لہجہ سنائی دیا. اوکے کہہ کر اس نے رابطہ منقطع کیا اور دفتر سے باہر نکل آیا. اس کا ارادہ صدیقی صاحب کو یہ سب کچھ بتلانے کا تھا. تھوڑی دیر بعد وہ صدیقی صاحب کے آفس میں بیٹھا. یہ ساری تفصیل اس کے کوشے گزار کر چکا تھا. عاطف، حمید بہت قابل ایجنٹ ہے مگر تمہیں بذات خود بھی مطلوب پر نظر رکھنی پڑے گی کیونکہ یہ بہت اہم کلو ہے. اگر یہ چانس ضائع ہو گیا تو شاید دوبارہ ہمیں ایسا موقع نہ ملے. ٹھیک ہے سر. اور کچھ نہیں، بس تازہ صورتحال سے مجھے آگاہ رکھنا. شاید سچویشن کے لحاظ سے میں آپ کو کوئی بہتر مشورہ دے سکوں. ٹھیک ہے سر کہہ کر عاطف صدیقی صاحب کو سلام کہتا وہ اس کے آفس سے باہر آ گیا. تھوڑی دیر بعد وہ ایک بھکاری کے روپ میں مطلوب کے گھر کا رخ کر رہا تھا. بلونت کی بات ختم ہوتے ہی پاشا تحسین آمیز لہجے میں بولا. گڈ، اس کا مطلب ہے پرسوں تک وہ فائل مل جائے گی. جی مہاراج. ویسے مطلوب کو یہ تاکید تو کر دی تھی نا کہ اورنگزیب کے سامنے تیرا بلکہ کسی کا بھی تذکرہ نہ کرے. جی مہاراج، میں نے خصوصی طور پر یہ تاکید کی تھی. اگر میں نہ کہتا تب بھی مطلوب ایسا آدمی ہے کہ کسی تیسرے کو ایسی باتوں کی بھنک بھی نہیں پڑنے دیتا. ہاں کہہ کر مرزا صاحب نے اسبات میں سر ہلایا اور پھر اس کے کچھ کہنے سے پہلے اس کا موبائل بول اٹھا. جی. اس نے کال اٹینڈ کی. سر آپ کہاں ہیں؟ اسے وکرم کی آواز میں گہری پریشانی جھلکتی نظر آئی. کیوں، خیر تو ہے؟ آپ کے پاس آ کر بتاؤں گا. وکرم فون پر نہیں بتلانا چاہ رہا تھا. اوکے، میں قمر الدین کے مکان میں ہوں، یہیں آ جاؤ. اس نے چندر پال کا کوڈ نام لیا. ٹھیک ہے سر کہہ کر وکرم نے رابطہ منقطع کر لیا. وہ موبائل کو سامنے پڑی ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا. وکرم تھا کافی پریشان لگ رہا تھا. وہ پریشان ہونے والا بندہ تو نہیں ہے. بلونت نے تشویش ظاہر کی. آج اس نے مسجد میں دھماکہ بھی کرانا تھا، شاید اسی زمن میں کوئی حادثہ پیش آ گیا ہو. چندر پال نے خیال ظاہر کیا. میرا بھی یہی گمان ہے. پاشا نے اس کی تائید کی. وہ تینوں وکرم کے آنے تک اسی کے بارے میں محو گفتگو تھے. وکرم آدھ پونے گھنٹے کے بعد ان کے پاس پہنچ گیا اور آتے ہی پاشا کو نمسکار کر کے بغیر کسی تمہید کے بولا. مہاراج، جو بندے عاشقان صحابہ گروپ کی مسجد میں بم رکھنے کے لیے بھیجے تھے وہ پکڑے گئے ہیں. مگر کیسے؟
महाराज, मेरा मंसूबा था कि जुम्मे की अजान से कुछ देर पहले ही किसी मुनासिब जगह पर रिमोट कंट्रोल बम रखवा दिया जाए, क्योंकि बाद में लोगों की आमदोरफ्त की वजह से ये काम मुश्किल हो जाता है। इस मकसद के लिए हमने मस्जिद के खिदमतगार पर नजर रखी कि जैसे ही वो मस्जिद को जुम्मे की नमाज के लिए तैयार करे, एक बंदा उसे किसी बहाने से मस्जिद से बुलाकर साइड पर ले जाए और दूसरा बंदा मस्जिद में बम रख दे। मेरे बंदों ने ऐसे ही किया और एक आदमी मौसन को धोखे से मस्जिद से साइड पर ले गया। यूं भी हमने मस्जिद के ताले की पहले से तैयार की हुई डुप्लीकेट चाबी उसके हवाले कर दी थी। वो अपने मकसद में तकरीबन कामयाब हो गया था, मगर हैरानी की बात है, जैसे ही वो मस्जिद का ताला खोलकर अंदर घुसा, 2 आदमी मोटरसाइकिल पर सवार आंधी तूफान की तरह गली में नमूदार हुए और मस्जिद में घुसकर उसे गिरफ्तार करते हुए चलते बने, जबकि दूसरे बंदे को उन्होंने मौसन के साथ खतीब मस्जिद के घर की तरफ जाते हुए रास्ते में गिरफ्तार कर लिया था। तुझे ये तफसील कहाँ से मालूम हुई? मैं दूर दूर से उनकी निगरानी कर रहा था। बम रिमोट कंट्रोल था? जी महाराज। ब्लास्ट क्यों नहीं किया जबकि तू देख चुका था कि तुम्हारा बंदा गिरफ्तार हो चुके हैं? महाराज, पहले तो मुझे समझ ही नहीं आई और जिस वक्त वो हमारे बंदे को खींचकर मस्जिद से बाहर लाए उस वक्त मैंने ब्लास्ट करने की कोशिश की, लेकिन उस वक्त वो बम को नकारा कर चुके थे। दोनों पक्के मेंबर थे? नहीं महाराज, आरजी थे। दोनों बेरोजगार थे और उससे पहले भी एक दफा हमारे लिए काम कर चुके हैं। तंजीम के कितने अफराद से वाकिफ थे? सिर्फ महावीर को जानते थे, क्योंकि दोनों मर्तबा उनको हायर करने वाला वही था। महावीर यहाँ अकेला है या फैमिली के साथ है? अकेला है महाराज। उसे अगले 5 मिनट में कराची से रवाना होने का हुक्म दो कि बगैर किसी ताखीर के हैदराबाद के रास्ते वापस पहुंचे। जी महाराज, कहकर उसने मोबाइल निकाला और मतलूब आदमी का नंबर डायल करके बोला, तुम्हारे लिए ऑर्डर है कि बगैर किसी ताखीर के पुराने रूट से वहीं लौट जाओ जहां से 2 साल पहले आए थे। और फिर दूसरी तरफ की बात सुनकर बोला, हाँ, ये महाराज पाशा का ही हुक्म है। कॉल खत्म होते ही बलूनत बोला, महाराज, हो सकता है विक्रम पर भी उनकी नजर हो कि ये भी अपने आदमियों की निगरानी के लिए वहीं पे मौजूद था। नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि ऐसी सूरत में वो इसको भी गिरफ्तार कर लेते। पाशा ने बलूनत की राय से इत्तफाक नहीं किया। सर, एक तो मैं मोहतात था और दूसरा वो दोनों भी मुझे नहीं जानते थे। यहाँ का रुख करते वक्त ताकुब का ख्याल रखा था। बलूनत उसकी सफाई से मुतमईन नहीं हुआ। ये तो मेरा मामूल है सर। महाराज, उनके निगरानी के अंदेशे को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। बलूनत पाशा से मुखातिब हुआ। तो फिर? पाशा मुस्तबसर हुआ। तो फिर हमें फिलफौर यहाँ से गायब हो जाना चाहिए। बलूनत, तेरी तशवीश बजा है, मगर ये भी हकीकत है कि मुझे विक्रम पर बहुत ज्यादा एतमाद है। अगर इससे थोड़ी सी भी गलती हुई होती तो ये लाजमन बता देता। इसके अलावा अगर तुम गौर करो तो आसानी से समझ लोगे कि इन दोनों जवानों के गिरफ्तार होने की वजह यह है कि उस मस्जिद की सख्ती से निगरानी हो रही थी, इसलिए जो भी मशकूक शख्स मस्जिद या मस्जिद से मुतल्लिक किसी भी शख्स के करीब जाता उसने पकड़ा जाना था, जबकि विक्रम से उस किस्म की कोई हरकत सरजद नहीं हुई, इसलिए ये लामहाला महफूज है। ठीक है महाराज। बलूनत मुतमईन हो गया। मुझे भी विक्रम पर भरोसा है, मैं तो बस एहतियात के तौर पर यह मशवरा दे रहा था। विक्रम, अब तुम जाओ और चंद दिन के लिए तमाम कार्रवाइयां मौखर कर दो। ठीक है महाराज, कहकर विक्रम खड़ा हो गया और पाशा को नमस्कार करते हुए वहां से रुखसत हो गया। उसके कमरे से निकलते ही पाशा बलूनत से मुखातिब हुआ। बलूनत, तूने भी मोहतात रहना है। बेहतर तो यही था कि तुम मतलूब से बराह रास्त मिलने के बजाय किसी दूसरे आदमी को उसके पास भेजते और खुद उसकी निगरानी करते, लेकिन अब चूंकि तुम बराह रास्त उससे मिल चुके हो इसलिए दोबारा भी खुद ही जाना। महाराज, इसके बारे में आपसे मशवरा किया तो था। हाँ, उस वक्त मेरा ध्यान नहीं गया। खैर कोई बात नहीं, जहाँ तक मेरा अंदाजा है तो मतलूब फिलहाल एजेंसी की नज़र में नहीं आया। बहरहाल अब तुम जाओ और इस दौरान जब तक के मतलूब से तेरी मुलाकात नहीं हो जाती उसकी निगरानी कराते रहना। और पाशा की ये बात मीटिंग के ख़त्म होने का ऐलान था। दिलशाद, बहुत बुरा हुआ, बहुत ज़्यादा। इतनी गफलत नहीं बरतना चाहिए थी। जब शक था कि तेरे खिलाफ साजिश हो रही है तो तुझे बहुत ज़्यादा मुहतात हो जाना चाहिए था। अब ये कोई बात है कि हवालात के सामने कोई संतरी ही मुकर्रर नहीं किया गया? इतनी लापरवाही। इंस्पेक्टर दिलशाद अमीन के कैरियर का पहला मौका था कि उसे इतनी सख्त बातें सुननी पड़ी थी। सर, असल में जुलूस की वजह से। नहीं दिलशाद अमीन, एसपी साहब कतई कलामी की। ये कोई जवाब नहीं है हवालात को खाली छोड़ने का, और वो भी ऐसे हालात में। अब बताओ मैं क्या करूँ? तुम्हारी मुअत्तली से भी ये हंगामा सर्द होने वाला नहीं लगता। सर, मैं हर किस्म की सज़ा भुगतने के लिए तैयार हूँ। यही तो रोना है कि तुम्हारी सज़ा इस मसले का हल नहीं है। अलबत्ता कैदियों को जहरीला मशरूब पिलाने वाला बंदा मिल जाए तो शायद साजिश करने वाले अनासिर तक हम पहुँचे। इस बारे में कोशिश करता हूँ, मगर इतनी ज़्यादा नफरी में ये काफ़ी दुश्वार होगा।
दिलशाद अमीन फिक्रमंदी से बोला और फिर इससे पहले एसपी साहब उसके जवाब में कोई बात करता एक हवालदार इजाजत तलब करके ऑफिस में दाखिल हुआ। हाँ खुर्शीद, क्या बात है? सर, NON के जुलूस के मुकाबिल APM का एक छोटा सा जुलूस बन गया है जो आपके नाम के नारे लगा रहे हैं और दिखाई ये दे रहा है कि थोड़ी देर तक शायद जवानिब के शरकाए जुलूस उलझ पड़े। ओ नो! एसपी साहब परेशानी के आलम में खड़े हो गए। मुझे पहले से शक था कि इस साजिश का टारगेट एक आम किस्म का इंस्पेक्टर नहीं हो सकता। ये कहते हुए वो इंस्पेक्टर दिलशाद से मुखातिब हुआ। दिलशाद, किसी भी तरीके से इन जुलूसों को मुंतशिर करना पड़ेगा। हमारे पास नफरी कम है सर, इस नफरी के साथ 2 जुलूसों को मुंतशिर करना बहुत मुश्किल काम है। मजीद नफरी मंगवा लो, जल्दी करो, ये ना हो कि। मगर फायर की आवाज़ सुनकर एसपी अपनी बात पूरी नहीं कर सका। चेक करो, पुलिस वाले तो ये फायर नहीं करे, वो घबरा कर बोला और हवालदार खुर्शीद जी सर कहते हुए भागता हुआ कमरे से निकल गया। उसी असना में मजीद 2-3 फायर हुए और एसपी के तजर्बाकार कानों को ये अंदाज़ा लगाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई कि वो हवाई फायर नहीं थे।